साल जो है वो 2 साल की खुशियाँ मिलाकर ये अब तिगुनी खुशी के साथ में ये उर्स शाह शराफत मनाया जा रहा है। सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि लोगों की जो प्यास थी मुर्शिद के दीदार की और यहाँ पर हाज़िरी की, वो आज पूरी हो रही है। और उसके साथ साथ में जो मामलात है वो बिल्कुल नुमायाँ हैं कि किस तरीके से, जैसे परचम कुशाई का जो प्रोग्राम हुआ था, उस परचम कुशाई के अंदर लोगों ने जिस तरीके से शिरकत की और एक जम्मे गफ़ीर मियाँ हुजूर की मौजूदगी के अंदर था, वो आप तमाम लोगों ने देखा ही है। देखिए, इस उर्स से और इस प्लेटफॉर्म से और इस आस्ताने से हमेशा एक ही पैगाम गया है, वो है मोहब्बत और अमन का। और यहाँ पर ये बात नहीं है कि सिर्फ एक मज़हब का आदमी आता है या एक अकीदे का आदमी आता है। मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ मसालिक और मुख्तलिफ अकायद के लोग मियाँ हुजूर की बारगाह में दुआओं को लेने के लिए और अपने फैज़ान हासिल करने के लिए यहाँ पर हमेशा तशरीफ़ लाते रहते हैं। क्योंकि देखिए, ये इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से है। आपके माध्यम से मैं विश्व को ये एक पैगाम देना चाहता हूँ कि आप इस्लाम को पढ़ें। इस्लाम वो है जो सूफ़ी संतों ने एक 1400 साला लंबी तारीख़ के अंदर दुनिया को दिया है। और उसकी अगर कुछ 3 बातें मैं आपके सामने पेश करूँ अरबी मतन के साथ में, तो सबसे पहली चीज़ एक ये है कि अल खल्क़ कुल्लुहु अयालुल्लाह, यानी ये जितनी मखलूक है, जितनी क्रिएशन है, ये अल्लाह का कुंबा है। इसके अलावा यानी अब इसके अंदर तो सारी चीज़ें आ गई है, तो हम हर एक पर मर्सी करना, हर एक पर रहम करना, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये इस्लाम की तालीम है। और इसीलिए ये जो 12 रबीउल अव्वल आ रहा है, इसके बारे में कुरान मजीद में इरशाद हुआ है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, यू हैव टू वेलकम द मर्सी फॉर ऑल द वर्ल्ड्स। हुजूर कौन है? एक मर्सी है पूरी दुनिया के लिए। तो जो नबी सरापा रहमत हो, उसकी उम्मत को भी चाहिए कि वो रहम करना सीखे। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हुजूर की हदीस है, हमारे हुजूर का फरमान ये है कि हम में से वो नहीं है जो छोटों पर शफकत न करे और जो बड़ों की ताज़ीम न करे। ठीक है। पड़ोसियों के बारे में इस्लाम की तालीमात में यही है कि चाहे जो भी आपका पड़ोसी हो, अगर आप पेट भरकर खाते हो और वो पड़ोसी जो है भूखा सोता है, तो अल्लाह के फरिश्ते रात भर आप पर लानत भेजते हैं। ये इस्लाम की तालीमात है, जिसको आज मीडिया को मंजर आम पर लाना चाहिए। ठीक है। इंसान की जो तख्लीक है ये अल्लाह ताला ने की है, और इंसान सबसे बेहतर तख्लीक है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, उसे बनाया गया है अबदियत के लिए, इबादत के लिए, अल्लाह की बंदगी करने के लिए। और उसके अंदर सबसे बुनियादी बात जो डाली गई है वो ये है, खैरुन्नासि मा यनफ़उन्नास, तुम में सबसे बेहतर इंसान वो है जो किसी के लिए नफ़ा बख्श हो, जो किसी की मदद कर सके, जो किसी के काम आ सके। तो ये भाईचारगी का, अमन का, ब्रदरहुड का, पीस का, कम्युनल हार्मनी का, ये मैसेज, लव का, मोहब्बत का, ये मैसेज हमेशा से हमारे बुजुर्गों ने देते आए हैं। और आज भी इस उर्स शाह शराफती के मौके पर पूरे आलम को हमारा यही मैसेज है कि जो जहां रहे, यू लीव एंड लेट अदर्स लीव, खुद भी जियो, दूसरों को भी जीने दो। हम अगर किसी के लिए कुछ कर नहीं सकते तो कम से कम अपनी ज़बान से, अपने आमाल से, अपने अफ़आल से कोई भी ऐसी बात ना करे जिससे किसी की दिल आज़ारी हो या किसी का नुकसान हो। ये इस्लाम का बुनियादी पैगाम है और ये यहीं से, हमेशा से, और ये तालीमात में से है। हमारे मुर्शिद हज़रत शाह सकलैन मियाँ हुजूर जो साहिब सज्जादा है, उनका हमेशा से यही पैगाम रहा है कि, और आप देखते भी होंगे, आपने तो पूरा कवरेज किया है और सारी मीडिया ने कवरेज किया, उन्होंने देखा है
کہ اللہ والا ایک بیٹھا ہوا ہے، پتہ نہیں دور دراز سے دنیا کے کس کونے سے لوگ ان کو ملنے کی تڑپ اور پیاس لے کر آئے ہیں، اور یہی چیز انسانوں کے اندر ہوتی ہے، اور یہی چیز وہ راہ ہے جو ہمیں خالق حقیقی اور محبوب حقیقی سے ملاتی ہے۔ اسلام کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ ایک آل انکلوزیو، آل اکوموڈیٹنگ مذہب ہے۔ سب سے بڑی چیز خانقاہوں کی ایک لمبی فہرست آپ دیکھیں گے کہ تابعین اور اتباع التابعین کے زمانے سے جو ہوتی آئی ہے، اور خانقاہ کے پروردہ لوگوں کی روش کیسی رہی ہے۔ اس کی مثال اگر آپ کو ایک دے دوں میں، تو حضرت ابو الحسن شاذلی خرقانی رحمۃ اللہ علیہ یہ ایک بہت بڑے صوفی بزرگ تھے، اور ان کی خانقاہ جو ہے یہ خرقان کے اندر، اٹ واز ان پرشیا اس وقت تھی، اب ایران ہے وہ علاقہ، وہاں پر یہ خانقاہ تھی۔ تو اس خانقاہ کے باہر پرشین کے اندر فارسی میں ایک بورڈ لگا ہوا تھا، اور اس کا ترجمہ اس بورڈ کا یہ ہے کہ ہماری خانقاہ میں آنے والے کا مذہب نہ پوچھا جائے، اس کی ضرورت پوچھی جائے۔ تو خانقاہ ہمیشہ دنیا کی ضرورتوں کو جو پورا کرتی ہو وہی خانقاہ ہے۔ جہاں دنیا خانقاہ کی ضرورتوں کو پورا کرتی ہو تو وہ خانقاہ نہیں، کچھ اور ہوتی ہو۔ لیکن الحمدللہ ہمیں اس بات کا فخر ہے کہ یہ خانقاہ نے دنیا کے ہر طبقے کا لحاظ رکھا، اب تعلیم کے ذریعے ایلیٹ کلاس کا بھی لحاظ رکھا ہے۔ تو یہ ایک میسیج ہے کہ آپ یہ نہ ہمیشہ دیکھیں کہ مجھے کیا مل رہا ہے، ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں کہ ہم کیا دے سکتے ہیں۔ اللہ نے اگر ہم کو دینے والا بنایا ہے تو یہ اس کا خاص فضل و کرم ہے ہم پر، یہ میسیج ہم یہاں سے دینا چاہیں گے۔ اور دوسری چیز یہ کہ دارالثقلین فاؤنڈیشن کی جانب سے اس مرتبہ ہمارے جتنے بھی پرشاسنک ادھیکاری ہے، سول ادھیکاری ہے، ان تمام لوگوں کو ہم لوگوں نے گریٹنگز دی ہے۔ اتفاق ایسا ہے کہ یہ دو اوکیجنز ایک ساتھ آ جاتے ہیں۔ 11 ربیع الاول کو عرس شاہ شرافت منایا جاتا ہے، اور اس کے بعد میں 12 ربیع الاول کو the برتھ ڈے آف دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو یہ دونوں کے لیے ایک شارٹ کارڈ، گریٹنگ کارڈ ہم نے سب سے، یعنی ٹاپ لیول ادھیکاری IAS IPS سے ملاقات کر کے پرسنلی ان کو دیا ہے، جس کے اندر ہم نے قرآن کی ان آیتوں کو بھی بتایا ہے جس سے آپ کو اسلام کا اصل چہرہ سامنے نظر آئے گا، ان احادیث یا حضور کے اقوال کو بھی نقل کیا ہے جس کے ذریعے آپ اسلام کو جان سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انٹلیکچوئل سے جو مسلمز نہیں ہیں لیکن ان سکالرز کے اقوال کو بھی ہم نے اس کے اندر ڈالا ہے، بالخصوص جیسے ہمارے مہاتما گاندھی جی ہے، سر جارج برنارڈ شاء ہے، مائیکل ہارٹ ہے، سروجینی نائیڈو ہے، اور الفونسی ڈیلا مارٹن ہے۔ ان تمام لوگوں کے اقوال کو ہم نے اس کے اندر ڈالا ہے، اور سب کو مل کر ہم نے جو ہے عید میلاد النبی کی اور 55th عرس شاہ شرافت علی میاں کی مبارکباد ہم نے پیش کی ہے۔ اور الحمدللہ بڑی خوشی بھی ان لوگوں کو بھی ہم سے مل کر، اور ہمیں بہت تعاون ملا ہے، ہم ان کے بھی مشکور ہیں کہ ان لوگوں نے ہمیں سنا، ہمیں وقت دیا، ہم سے ملا ان تمام لوگوں نے۔ اور سب سے آپ کے مادھیم کے ذریعے جن لوگوں کو ہم اپنی وقت کی قلت کی وجہ سے اور مصروفیت کی وجہ سے نہیں مل سکے، ہم پورے وشو کے تمام زائرین کو آپ کے ذریعے 55واں عرس شاہ شرافت علی میاں کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔